हेलो गाइज, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक का न्यू वीडियो। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे। तो गाइज, आज की जो वीडियो है, वीडियो का टाइटल है हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम पे अल्लाह का अजाब। और ये बयान है मुफ्ती सलमान अजहरी जी का, और ये बयान मैंने लिया है राजा इस्लामिक चैनल से। तो गाइज आइए चलिए इस बयान को सुनते हैं, आखिर इस बयान में ऐसा क्या है। तो बाकी बातें बाद में करेंगे। तो गाइज, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप मेरे चैनल पर नए हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। हज़रत सैयदना इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलातु तस्लीम का ज़िक्र यहाँ पर है। वो जो आपके बचपन में वाक़या पेश आया कि आप तन्हा अपनी आबादी में थे जो अल्लाह की इबादत करते थे, बाकी सब के सब वहाँ पर बुतों की परस्तिश वाले, कुछ सितारा परस्त थे, कुछ सूरज के पूजा वाले थे। उन सारे मुशरिकीन के बीच में तन्हा इब्राहीम अलैहिस्सलाम हैं जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत करते और लोगों को बुलाते भी थे कि इस दीन की तरफ आओ। सगे चचा को बुलाया, आज़र जो मुशरिक रहा, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दावत पर वो नहीं आते। बुतों का तो एक बहुत बड़ा मेला लगता था, इतने बड़े वहाँ पर तराशे हुए उनके अपने खुदा थे जिनके पास मन्नतें मांगी जाती है, एतिकाफ़ करते, नज़र व नियाज़ करते, उस ज़माने के जैसे तरीक़े थे उनके। एक मरतबा ऐसा हुआ कि वो लोग पूरे के पूरे गांव के बाहर मेले में गए थे और गांव में कोई नहीं था। इब्राहीम अलैहिस्सलाम अकेले आए, ये झूठे खुदाओं के पास कुल्हाड़ी अपने हाथ में लेकर एक एक को मारते और गिराते चले गए, सबको तोड़ते चले गए और उनसे कहते भी थे कि मैं मार रहा हूँ, बचा लो अपने आप को। कौन बचाता? वो अपने जिस्म से मक्खी नहीं हटा सकते। फिर उसके बाद सारे लोगों को ज़मीन बोस करके बड़े बुत के गले में कुल्हाड़ी लटका दिया। जो सबसे बड़ा था उसके गले में कुल्हाड़ी लटकाया और वापस चले आए। शाम को जब लोग आए, गांव वाले, अपने खुदाओं का यह हशर देखा तो आग बगोला हो गए। ये सब ऐसी दुर्गत किसने बनाई इनकी? कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, क़ालू मन फ़अल हाज़ा बिआलिहतिना। सब कहने लगे कि किसने किया हमारे खुदाओं के साथ ऐसे। फिर सब आपस में बात करने लगे। क़ालू समिअना फ़तन यज़कुरुहुम युक़ालु लहू इब्राहीम। हमने सुना है कि एक नौजवान रहता है जिसका नाम इब्राहीम है, उसी ने किया होगा, वो अकेला नहीं आया था हमारे साथ। तो लोगों ने कहा बुलाओ उसको। बादशाह वक्त के सामने बुलाया गया और पूछा गया, अअन्त फ़अल्त हाज़ा बिआलिहतिना या इब्राहीम? ए इब्राहीम, हमारे खुदाओं के साथ तूने ऐसा किया है? ये सब ऐसी दुर्गत इनकी तूने बनाई, सब टुकड़े टुकड़े नीचे गिरे हुए हैं। क़ाल बल फ़अलहु कबीरुहुम। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा नहीं, उनके बड़े ने किया है, उनके साथ उनके बड़े ने किया है। बड़ा बहुत मौजूद था ना, बड़ा जिसकी कुल्हाड़ी गले में लटक रही थी। तो लोग हैरत में रह गए कि एक बड़े ने छोटों को सबको कैसे मार दिया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ज़ू माना बात की थी, यानी जिसको दो माने वाली बात कहा जाता है। वो तो जाहिल समझ रहे थे कि इब्राहीम ने कहा हमारे बड़े खुदा ने सब ऐसा किया, जबकि इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नीयत ये थी कि उनका बड़ा तो मैं ही हूँ, उनका बड़ा मैं ही हूँ, उनके बड़े ने किया है, आप सच ही बोल रहे थे। लोगों ने कहा उनका बड़ा ऐसा कैसे कर सकता है, ऐसे कैसे कर सकता है? तो आपने कहा बाकी तो सब मरे हैं, एक तो खड़ा है, उससे पूछो किसने किया। एक तो अभी बाकी है ना, उसी से पूछो बाकी सबके साथ ऐसे किसने किया। तो सब गुस्से में लाल पीले हो गए, कहा कि तुम हमारे खुदाओं के बारे में ऐसी ऐसी बातें करते हो। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने क्या जुमला कहा कि उफ़्फ़िल लकुम वलिमा तअबुदून मिन दूनिल्लाहि अफ़ला ताक़िलून। लानत है तुम लोगों पर, अल्लाह के सिवा दूसरों की इबादत करते हो, ऐसों की जो ना अपने आप को बचा पा रहे हैं, ना किसी को नफ़ा दे सकते हैं, ना नुकसान दे सकते हैं, ऐसों की इबादत करते हो। अब जाहिर सी बात है, हक बात कड़वी होती है, कड़वी लगती है, होती नहीं है, लगती है। कुछ लोगों को जिनको कबूल ना करना हो, और गुस्से में उन लोगों ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ एक महाज छेड़ दिया। हुक्म हुआ कि एक आग लगाई जाए और इन्हें जलाया जाए। ये सुन नहीं पाते हैं, हालांकि जो हकीकत है वो बताओ तो लाल पीले हो जाएंगे, गुस्से में आ जाएंगे। ये बरसों से चला आ रहा है, बरसों से ऐसा है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डालने के लिए उन्होंने जो आग लगाई, तफसीर में उसके लिए फरमाया गया 1 महीने तक जलाते रहे। 1 महीने तक सारे लोग लकड़ियां जमा किए,
जंगल काट काट करके उन्होंने लकड़ियों का ओट लगा दिया। आग जब भड़काई गई, अंदाज़ा तो कीजिए एक इब्राहीम अलैहिस्सलाम को डालना था, तो इतनी आग की क्या ज़रूरत है, इतनी आग की क्या ज़रूरत है। ये मुशरिकीन की फितरत है कि इंतकाम जब लेने की बात आती है तो ये भड़क जाते हैं और बहुत ही ज़्यादा बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचाने के प्लान बनाते हैं। पहली चीज़ से भी आदत रही है। इतनी बड़ी आग लगाई, यहाँ तक कि ऊपर से अगर कोई परिंदा भी जाता तो जल जाता, उस आग की गर्मी इतनी थी। और सबसे पहले उन लोगों ने मिंजनीक बनाई, मिंजनीक जिसमें पत्थर रख करके, जो तोप होता है ना, तोप जिस तरह उड़ाते हैं, वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए बनाई गई सबसे पहले, क्योंकि करीब में जा करके डालेगा कौन आग में, जो करीब जाता वो भी जल जाता। काफ़ी दूर 1 मील तक उसकी गर्मी आ रही थी। मिंजनीक में इब्राहीम अलैहिस्सलाम को रख करके उड़ाया गया ताकि आग में वो उछल करके जाएं, करीब तक तो कोई जा नहीं सकता था। उन्होंने मिंजनीक में रख करके इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उड़ाया। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम आग में गिरे जा रहे थे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिब्राईल अमीन को भेजा कि फ़ौरन जाओ इब्राहीम के पास और उनको आग से बचाओ। जिब्राईल आए और कहने लगे अलक हाजतुन या खलील अल्लाह, ऐ अल्लाह के खलील कोई हाजत हो तो बता दे, आग में गिरने के करीब हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहते हैं हाजत तो है मगर तुमसे नहीं, मेरे रब्बे ज़ुल जलाल से। ये तवक्कुल था, यकीन था। अल्लाह ताला फ़ौरन फरमाता है कुलना या नारू कूनी बरदन व सलामन अला इब्राहीम, हमने कहा ए आग इब्राहीम पर ठंडी हो जा, सलामती वाली हो जा। अल्लाह का ये हुक्म था, या नारू ए आग। उस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए जो जलाई गई थी आग, वो दिख तो रही थी आग, लेकिन अंदर से ऐसी ठंडी थी जैसे किसी बगीचे की ठंडी हवा। इब्राहीम अलैहिस्सलाम उसमें कई दिनों तक रहे और आपके जिस्म तो दूर की बात, आपके कपड़े का रुआं तक नहीं जला। और इतना ही नहीं, रिवायात में मिलता है कि उस ज़माने में पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ आग जल रही थी सारी आग ठंडी हो गई थी, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया या नारू ऐ आग ठंडी हो जा। तो हर आग ने ये महसूस किया कि ये हुक्म मेरे लिए तो नहीं है। दुनिया में जहाँ जहाँ आग जल रही थी सब ठंडी हो गई। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए ठंडी की गई थी एक आग, लेकिन दुनिया की हर आग ठंडी हुई है। इसीलिए हमारा ये अकीदा है कि अल्लाह तबारक व तआला जब अपने महबूब बंदों की मोहब्बत में रहमतें उतारता है या उनके आसपास से अजाब उठाता है, तो जो करीब में होता है सबको भी वो बरकत मैसर आ जाती है, वो बरकत मिल जाती है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम कई दिनों तक वहाँ रहे और उसके बाद आग बुझाई गई। और जब आग को ठंडा किया गया तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने कपड़े झाड़ते हुए कई दिनों के बाद आग से बाहर आ रहे हैं। मेरे अजीज़ों, वहाँ कैसे रहे आप? यहाँ तक कि रिवायात बताती हैं कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उस आग के अंदर फल भी मिलते थे, ग़िज़ा भी मिलती थी, पानी भी मिलता था, सारी नेमतें मिलती थी और खाते भी रहते थे, पीते भी रहते थे। यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह ताला ने वो मुकम्मल एक बेहतरीन आरामदेह बागीचा बनाया। ये मौला की शान है, वो जब आग को चाहे ठंडा फरमाए और कभी ठंडे को चाहे तो आग भी बनाते, उसकी कुदरत के फैसले। इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब बाहर आए तो जानते हैं वहाँ पर मौजूद लोग जिन्होंने देखा वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आए। अब इब्राहीम अलैहिस्सलाम के इस मौजज़े के बाद गांव वाले और परेशान हो गए, जिसको हम हमेशा के लिए ख़त्म करना चाह रहे थे, अब तो ये आग से बाहर आने के बाद हमारा आधा गांव अपने दीन में ले लिया है। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पैरोकार और बढ़ गए। फिर वहाँ से हिजरत करके आपको बाबिल, ये शहर इराक़ का है, बाबिल, आज भी वो इराक़ का शहर मौजूद है। बाबिल, इंग्लिश में इसको बेबीलोन कहते हैं, दुनिया की सबसे पुरानी आबादी जहाँ है। यहाँ से हिजरत करके फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम फ़िलिस्तीन आए, जो मिस्र का हिस्सा था। अज़ीज़ान गिरामी, इसमें दो बातें यहाँ पर नकल की जाती हैं। एक बात तो ये है कि सारे लोग जो वहाँ पर इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग लगाने में मसरूफ़ थे, वो क्या हुए? आग जब बुझी, एक ही दिन के अंदर अल्लाह ने उस कौम पर ऐसा अजाब नाजिल किया कि उनके जिस्म ज़िंदगी में ही सड़ गए, ऐसे कि उनकी उंगली लगाओ तो गोश्त निकल जाए।
گلن ہو گئی, سڑن ہو گئی. ایک شام تک پوری آبادی سڑ گئی اور گل گئی, سب کے سب ہلاک و برباد ہوئے. جنہوں نے اللہ کے نبی کو آگ میں ڈالا تھا ان کا برا انجام, وہ عذاب میں گرفتار ہوئے. ہاں ایک بات یہ بھی میں بتا دوں کہ جن لوگوں نے ابراہیم علیہ السلام کی حمایت کی تھی, اللہ نے ان کو اپنی محبت سے بھی نوازا اور عنایتوں سے بھی نوازا. روایت میں 2 جانوروں کا بھی ذکر آتا ہے, 2 جانوروں کا, ایک مینڈک کا اور ایک گرگٹ کا, اور چھپکلی کا بھی ہے کہ گرگٹ نے یہ پھونک پھونک کر کے آگ کو بڑھانے کی کوشش کی اور مینڈک نے تھوک تھوک کر کے پانی آگ کو بجھانے کی کوشش کی کہ اللہ کے نبی ہیں. یہ آپ اندازہ کریں, گرگٹ کے پھونکنے سے نہ آگ بڑھنے والی ہے, مینڈک کے تھوکنے سے نہ آگ بجھنے والی, لیکن دونوں نے اپنے اپنے کاموں سے اپنی قسمت بنا لی. گرگٹ کی ہمیشہ یہ قسمت بن گئی کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ گستاخ نبی ہے, جہاں اسے پاؤ مار ڈالو, اور ایک مار میں مارو تو زیادہ ثواب ہے, ثواب ہے اس کو. اور مینڈک کے بارے میں فرمایا خبردار اس کو کہیں دیکھو تو مارو مت, اس لیے کہ یہ اللہ کے نبی کی حمایتی ہے. اللہ کے نبی کے لیے یہ دعا کر رہی تھی, تھوک کر کے آگ بجھانے کی کوشش کر رہی تھی. ایک جانور پر ہمیشہ کے لیے اللہ کی رحمت اور ایک پر اللہ کا غضب. اس سے اندازہ ہوتا ہے کبھی کبھار کاموں سے کچھ ہوتا نہیں ہے, بگڑتا کچھ نہیں ہے, لیکن انسان اپنی تاریخ بدل جاتا ہے. آج میں یہی کہنا چاہوں گا, کسی ظالم نے اگر میرے نبی کی شان میں بھونکا ہے یا قرآن پر انگلی اٹھایا ہے تو قرآن کا بھی کچھ نہیں ہونا اور رسول کی عزت کا بھی کچھ نہیں ہونا, لیکن ان ظالموں نے اپنی قسمت بنا لی, ہمیشہ کے لیے مردود اور ملعون ہو گئے. اور تمہارے لیے میں کہتا ہوں 2 جملے اگر تم نے حضور کی شان میں بیان کر دیے, قرآن کی شان میں بیان کر دیے, تو یہ بھی میں بتا دوں نہ رسول کی شان تمہارے بولنے سے بڑھنے والی, نہ قرآن کی شان بڑھنے والی. ان کی شان تو خود میرے مولا نے بڑھا رکھی ہے. ہاں لیکن اتنا ہوگا کہ ان تمہارے 2 جملوں سے تم بھی قیامت تک اپنی قسمت بنا لے جاؤ گے. ہاں تم پر لوگ آئیں گے, رحمتوں کے پھول برسائیں گے. ہاں ایک زمانے میں کوئی آیا تھا جب کوئی گالی دے رہا تھا میرے مصطفیٰ کو کہ پیٹھ پیچھے کا علم نہیں, لیکن ایک عاشق تھا جو کہہ رہا تھا اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بھلا, جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود. دیکھیں یاد ہے 100 سال گزر گئے بریلی کے امام کو دنیا سے گئے ہوئے, لیکن آج بھی جب مجمع میں اس اعلیٰ حضرت کا ذکر آتا ہے تو ایسا لگتا ہے کہ مجمع میں ایک جان سی پڑ گئی ہے, روح آ گئی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اپنے زمانے میں قلم ہی تو اٹھایا تھا, قلم ہی اٹھایا اور اپنے گھر پر بیٹھ کر کے دفاع کیا رسول پاک کی عزت کا. اسی لیے میں کہتا ہوں یہ مت سمجھنا کہ تمہارے کہنے سے کیا ہونے والا ہے, تمہارے بولنے سے کیا ہونے والا ہے. ارے میں تو ایک چھوٹا آدمی حضور کی شان میں بول کر کے کیا کر لوں گا, باقی بڑے بڑے نکارے بج رہے ہیں. ایسا نہیں ہے میرے عزیزو. مینڈک نے صرف 2 بوند تھوکے تھے لیکن صدیاں گزر گئی, آج بھی اس پر اللہ کی رحمت ہے. آگ بجھانے کی کوشش کی تھی, نبی کی حمایت کی تھی, اللہ نے آج تک اس پر رحمت کی ہے. اسی طرح آپ بھی اپنی قسمت کا حصہ لے سکتے ہو. دنیا بھونک رہی ہے تو بھونکنے دو, لیکن تم جب بھی جوش میں آئے یا جذبے میں آئے تو یوں کہا کرو رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا. پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے, خاک ہو جائیں عدو جل کر, مگر ہم تو رضا دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے. تمہارے کہنے سے آپ کیا سمجھتے کچھ نہیں ہوگا؟ بہت ہوگا, بہت ہوگا. آنے والی 100 نسلیں بھی یاد رکھیں گی کہ نبی پر کوئی بھوک رہا تھا تو ایک عاشق جواب بھی دے رہا تھا, میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت پر بات کر رہا تھا. یہ تاریخ بن جائے گی. یہی نہیں, قیامت کے دن بھی کروڑوں کا نہیں اربوں کا مجمع ہوگا, لیکن تمہارا نام لے کر میرے مصطفیٰ پکاریں گے, نام لے کر پکاریں گے. کہاں ہیں فلاں بن فلاں؟ جب لوگ گالیاں دے رہے تھے تو تیری زبان میرے نغمات بول رہی تھی. جب لوگ ہرزہ سرائی کر رہے تھے تو کوئی کہہ رہا تھا محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم. 700 سال ہو گئے امام بوصیری کو دنیا سے گئے ہوئے, لیکن آج بھی ہمارے مجمعوں میں مولا صلی وسلم کے قصیدے گنگنائے جاتے ہیں. کیوں
اس لیے کہ وہ ایک چٹائی پر بیٹھ کر کے ہی میرے مصطفیٰ کی شان بیان کیا. مولا نے امام بوصیری کو ہمیشہ کے لیے زندہ کر دیا, ہماری مجموع میں زندہ کر دیا. دیکھیں حضور کی شان میں جس نے بھی کہا وہ آج بھی زندہ ہیں, ان کے نغمات بھی زندہ ہیں, ان کے اشعار بھی زندہ ہیں. گستاخی کرنے والے آئے چلے گئے, کہاں ہے ان کا, ان کی گستاخیاں کہاں ہیں, نہیں ملیں گی تمہیں. لیکن ہر زمانے میں ہر علاقے میں, ارے یہاں کرناٹک ہے آپ کا علاقہ, آپ کی زبان ویسے تو کنڑ ہے یا ہندی ہے یا جو بھی ہے, آپ کو عربی سے کیا تعلق ہے, عربی جانتے بھی نہیں ہو. لیکن جب کبھی کوئی مولا یا صلی وسلم دائماً ابدا پڑھتا ہے, سمجھ میں کچھ نہ آئے, ہاتھ بھی باندھ لیتے ہو, گردن بھی جھکا لیتے ہو. کیوں کرتے ہو؟ اس لیے کہ یہ عشق کی بولی ہے, عشق کی بولی ہے. اور ایک عاشق نے کہا تھا, تنم فرسودہ جہاں پارا سے ہجراں یا رسول اللہ, دلم پجمردہ آوارا سے عصیاں یا رسول اللہ. فارسی کلام ہے, علامہ عبدالرحمن جامی کا لکھا ہوا ہے, لیکن جب ہم اردو والوں میں بھی پڑھتے ہیں تو گردنیں جھومنے لگ جاتی ہیں. کیوں؟ عشق کی بولی ہے, عشق کی بولی ہے. اور یہاں پر عشق کی بولی کے لیے نہ نسل دیکھی جاتی ہے, نہ رنگ دیکھا جاتا ہے کہ بولنے والا کون سی ذات کا ہے. حتیٰ کہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ بارڈر بھی نہیں دیکھے جاتے, ہندوستان کا ہے کہ پاکستان کا ہے, یہ بھی نہیں دیکھا جاتا. عشق کی بولی اگر بارڈر کے باہر سے آتی ہے تب بھی سویکار کیا جاتا ہے کہ نبی کی تعریف کر رہا ہے. محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے, اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے. وہاں سے اقبال پکار رہا ہے, دوسری زمین سے اقبال پکار رہا ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. ہم نے اشعار دیکھے, زبان دیکھی, پھر یہ نہیں پوچھا کس خاندان سے ہے, کس ملک کا ہے, کس زمین پہ رہتا ہے, کس کا شاگرد ہے. ہم نے کچھ نہیں دیکھا, بلکہ اشعار میں مٹھاس تھی تو نغمات کو زبان پہ بھی چڑھا لیا اور سینے پہ بھی بسا لیا. میرے عزیزو اتنا ہی نہیں, دوسرے ملک میں جاؤ, افریقہ کی سرزمین ہے, مصر کی سرزمین ہے. مصر میں عربی لوگ ہیں, لیکن ہم نے باضابطہ دیکھا ہے مجلس ختم ہوتی تھی جمعہ کے دن, وہاں پر کئی علماء ہوتے, مجلس ختم ہونے کے بعد بڑے بڑے علماء, جامعہ ازہر کے بھی علماء ہوتے, اور کھڑے ہو کر کہتے تم ہندوستانی ہو, کہتے ہاں, کہو پھر وہ پڑھو مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. ان کو کیا سمجھ آتی تھی, کیا سمجھ ہے؟ ہم نے پوچھا بھی تھا سمجھتے ہیں آپ, کہتے نہیں سمجھ تو نہیں آتی, لیکن اس میں مٹھاس ہی کچھ اور لگتی ہے. یہ عشق کی بولیاں ہیں میرے عزیزو. جو نبی کی حمایت میں بولا, میرا مولا ہر زبان والے تک اس کی بات کو پہنچاتا ہے. تو گائز واقعی میں مفتی سلمان اظہری جی کا بیان بہت اچھا ہوتا ہے, ان کی ویڈیو ساری بہت اچھی ہوتی ہے. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے, لائک کمنٹ شیئر کیجیے گا. ملتی ہو اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.